This transmission is brought to you by Chairman Latta by Gul Ahmad. The legacy continues. सलाम पाकिस्तान, हेडलाइंस आपने जानी। इस बुलेटिन में 24 न्यूज के नाज़रीन के साथ साथ UK 44 के नाज़रीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक, मैं हूँ अबू ज़र मुअज़्ज़म और मैं हूँ फरवा वहीद। 24 न्यूज HD की लाइव स्ट्रीमिंग youtube.com/24 News HD पर आप देख सकते हैं। बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज इस खबर के साथ कि राउंड 2 अब शुरू हो चुका है। हमजा शहबाज को गिरफ्तार करने की कोशिश, नैब टीम पुलिस की भारी नफरी के हमरा दोबारा ऑपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली शरीफ की रहायशगाह, हमजा शहबाज शरीफ की रहायशगाह पहुंच गई है और 96 मॉडल टाउन के बाहर मौजूद है। वाले क्या कहेंगे मलिक साहब? कारकुनों को कॉल दे दी? मैं समझता हूँ बड़ा ही शर्मनाक होगा अगर वो ऐसा एक चीफ मिनिस्टर कारकुनों को कॉल दे दिया। कारकुनों को हमने कोई नहीं कॉल दी। अभी भी हम देख रहे हैं कि आपको शायद समझ आ जाए, नैब को समझ आ जाए और कानूनी तौर पे जो हमारा हक है। मलिक साहब, नैब ने बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा है कि रात हो जाए, दिन हो जाए, शाम हो जाए, हमजा शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करके फिर जाने। सर वो तो अब उनकी हर धर्मी है ना। अगर उन्होंने कानून से हटके कोई काम करना है तो मैं और आप क्या उसकी कर सकते। नैब को सियासी बनाने की कोशिश की जा रही है। बहुत बदकिस्मती की बात है। कौन ये करवा रहा है आपके ख्याल से? किन के कहने पे? जिनके हाथ में भागदौड़ है मुल्क की। नाम लेंगे या वाज़ेह करेंगे? ये तो आपके सामने ही है। खुदाई मखलूक है। खलाई मखलूक के पास खुदाई मखलूक। वो इंशाल्लाह इससे भी ज़्यादा बड़ी तकलीफें हमने उठाई हुई है। इंशाल्लाह हम जमहूरियत के लिए अपने जंग करें। शहबाज शरीफ को गिरफ्तार होने देंगे मलिक परवेज साहब बतौर सदर नूनी लीग? मैं कोई पहलवान तो नहीं हूँ, पहलवान, मगर मैं पूरी एक सामने आने की पूरी कोशिश करूँगा। शुक्रिया सर। परवेज़ मलिक जो है मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि गिरफ्तारी जो है वो गैर कानूनी है और ये हठधर्मी है नैब की टीम की कि वो बाहर मौजूद है। हमारे पास हाई कोर्ट के ऑर्डर्स हैं और हमने ये गिरफ्तारी चैलेंज कर रखी है। गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए, कानूनी तकाजा यही है। तो आपको बताते चलें कि मीडिया से बात कर रहे थे परवेज़ मलिक और उनका कहना था कि ये गिरफ्तारी नहीं हो सकती क्योंकि हमजा शहबाज शरीफ के पास हाई कोर्ट के ऑर्डर्स मौजूद हैं। नैब की टीम डटी हुई है, लेकिन ये तमाम तर इक़दामात नैब के सियासी इंतकाम है और नैब की हठधर्मी है। जी हाँ बिल्कुल। तो राउंड 2 का आगाज हो चुका है। नैब टीम इस वक्त मॉडल टाउन में शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद है और ये कहा जा रहा है कि चाहे दिन हो जाए या रात, गिरफ्तारी तो अमल में आएगी और गिरफ्तार करके लेकर जाएंगे। और इस ऐसे में नून लीग के जो रहनुमा और कारकुनान हैं वो भी शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद हैं। और इससे पहले डिप्टी डायरेक्टर नैब ने कुछ देर पहले गुफ्तगू की थी। उन्होंने क्या कहा था आपको दिखाते हैं। पाकिस्तान के ये नामवर सियासतदान अपनी गिरफ्तारी देने से कैसे भाग रहे हैं और कतरा रहे हैं। सर, जब आपने उनसे राब्ता करने की कोशिश की, अंदर से कुछ जवाब? हमें बिल्कुल ना अंदर जाने दिया जा रहा है, ना कोई हमसे राब्ता कर रहा है, ठीक है, और ना ही कोई गेट खोल रहा है। आप काइंडली हमारी हेल्प करें, आप उनसे पूछ लें अगर दरवाजा खोलते हैं। मैं अकेला हूँ, देख ले, मैंने आता हूँ, मेरे पास कोई बंदूक नहीं है, मैं दहशतगर्द नहीं हूँ। मैं हमजा भाई को एक लीगल ऑर्डर एग्जीक्यूट करने के आप चाय पीकर चले गए, आज किस वजह से गिरफ्तार करने आ रहे हैं? इन पे इल्जाम तो बहुत ज्यादा इल्जाम है, लंबी सीरीज है इस वक्त। चौधरी साहब, कल आप पाकिस्तान का खून पसीने के गरीबों की आवाम और जितना पैसा बाहर गया है, ठीक है, जितना भी पाकिस्तान से बाहर गया, मनी लॉन्ड्रिंग का उस केस के अंदर और सासाजात देखिए, पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ रहा। कौन आगे बढ़ रहे हैं? आप आज वापस मुल्क के खौफ जो अल्लामा इकबाल साहब ने देखा था, जो कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने जो मेहनत की, हमारे बुजुर्गों ने सियासत सर सैयद अहमद खान से लेकर अभी तक जो इज्जत, वो उनके ख्वाब इतने सस्ते नहीं थे सर। हमारे उनके ख्वाब इतने सस्ते नहीं थे। गिरफ्तारी नहीं बन जाए नशेमन तो कोई आग लगा। साहब आप घर से बाहर तशरीफ लेके आए, आप तशरीफ लेके अगर वो गिरफ्तारी नहीं देते तमाम कवानीन के कानूनी
تو ڈپٹی ڈائریکٹر چودھری اصغر کا کیا کہنا تھا آپ نے دیکھا. انہوں نے کہا کہ ہم نے گرفتار کرنا ہے, ہمارے پاس سپریم کورٹ کے آرڈرز ہیں اور ہم گرفتاری کریں گے چاہے رات ہو یا دن ہو. حمزہ شہباز کو گرفتار کرنا قانونی جو ہے راستہ ہے اور حمزہ شہباز کو چاہیے کہ وہ اپنے گھر سے باہر آ جائیں اور گرفتاری دے دیں. اب سے کچھ دیر پہلے انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے پاس سپریم کورٹ کے علاوہ نیب چیئرمین کے دستخط شدہ وارنٹ گرفتاری ہیں جس پر ہم یہاں پہنچے ہیں. گزشتہ روز آئے لیکن مزاحمت کی گئی اور آج بھرپور تیاری کے ساتھ آئے ہیں. پولیس ٹیم بھی ساتھ موجود ہے. گرفتار ہر صورت میں کریں گے. جی ہاں بالکل, اسی پر جو ہے بات کریں گے. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما احسن اقبال صاحب نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ سر 24 نیوز کو وقت دینے کا. سر راؤنڈ 2 کا آغاز ہو چکا ہے. نیب کی ٹیم پوری تیاری کے ساتھ آئی ہے کہ گرفتاری عمل میں آئے گی اور آج لے کر جائیں گے حمزہ شہباز کو. نون لیگ کی جانب سے کیا کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو میں یہ مذمت کروں گا کہ اس وقت حکومت بدترین انتقامی ہتھ کنڈوں پر اتر آئی ہے, اور جبکہ نیب کو معلوم ہے کہ ہائی کورٹ نے حمزہ شہباز صاحب پھر پاس کر رکھا ہے, وہ اس کو وائلیٹ کر کے جس انداز میں ان کے افسران نے وہاں پر میڈیا سے گفتگو کی ہے, اس کا تو چیئرمین نیب کو اور چیف جسٹس پاکستان کو نوٹس لینا چاہیے. یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنے جو پولیٹیکل سمپتائزرز ہیں ان کو نیب کے اندر پوسٹ کیا ہوا ہے تاکہ وہ پرائم منسٹر کے احکامات کے اوپر اپوزیشن کے خلاف شرانگیز پروپیگنڈا بھی کریں اور ان کو انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بھی بنائیں. آج میں سمجھتا ہوں کہ نیب اہلکاروں کی گفتگو نے اس پوری کارروائی کی اصلیت قوم کے سامنے واضح کر دی ہے. اقبال صاحب, جس طرح سے آپ سچویشن بتا رہے ہیں کہ آج تیار نہیں ہیں گرفتاری دینے کے لیے, حمزہ شہباز قانونی راستہ اختیار کیا, چیلنج کیا ہے گرفتاری کو ہائی کورٹ میں, لیکن نیب کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے, ڈپٹی ڈائریکٹر پہنچے, انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے آرڈرز ہیں کہ پیشگی اطلاع ضروری نہیں ہے کسی کے لیے بھی. 19 مارچ کا یہ آرڈر آ چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ چیئرمین نیب کے آرڈرز ہیں سائنڈ وارنٹ گرفتاری کے. تو پھر یہ قانونی پیچیدگی میں صورتحال داخل ہو چکی ہے, بجائے یہ کہ قانونی راستہ نکالا جائے یہ تو پھر تصادم کی صورتحال بنتی جا رہی ہے. دیکھیے, میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے جو احکامات ہیں میری معلومات کے مطابق وہ ایک جنرل انٹرپریٹیشن ہے, ایک جنرل آبزرویشن ہے جو سپریم کورٹ نے دی ہے. لیکن اس کیس کے اندر ہائی کورٹ کے اسپیسیفک آرڈرز ہیں. کیا نیب نے ان آرڈرز کو چیلنج کیا ہے؟ کیا وہ آرڈر سپریم کورٹ نے اوور ٹرن کیے ہیں؟ ہائی کورٹ کے وہ آرڈرز ابھی دے اسٹینڈ آن دیئر فیٹ, اور یہ نیب کا فرض ہے کہ ان کا احترام کریں. یہ ایک قانونی پیچیدگی کر رہے ہیں چونکہ ان کو حکم ہے کہ ہر قیمت کے اوپر آپ نے اپوزیشن کو گرفتار کرنا ہے. یہ جتنی مرضی گرفتاریاں کر لیں, ہم ان کی ناکامیوں کو لوگوں کے سامنے اجاگر کریں گے. یہ اپنی معاشی میدان میں ناکامیوں پہ پردہ ڈالنے کے لیے, عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے اس قسم کی کارروائیاں کر رہے ہیں. بات اس مہنگائی کی ہوگی جو اس حکومت نے پیدا کی ہے, بات معیشت کی اس تباہی کی ہوگی جو اس حکومت کے ہاتھوں ہو رہی ہے. اس سے ایجنڈا چینج نہیں ہوگا. حکومت اس ہتھ کنڈوں سے اپنے ناکامیوں پہ پردہ نہیں ڈال سکتی. صحیح, ایسے اقدامات سے ناکامیوں پر حکومت پردہ نہیں ڈال سکتی. احسن اقبال صاحب, آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما طلال چودھری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. طلال چودھری صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آج کی ڈیولپمنٹ پر آپ کیا کہیں گے؟ آج پھر نیب کی ٹیم نے ماڈل ٹاؤن میں چھاپا مارا ہے, حمزہ شہباز شریف کو گرفتار کرنے کے لیے بضد ہیں, وہاں پر ہی موجود ہیں. دوسری جانب حمزہ شہباز شریف نے گرفتاری دینے سے انکار کر دیا ہے. معاملات کس طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں جی, سب سے پہلی بات تو یہ ہے, یہ اگر ایک حکم ہائی کورٹ کا موجود ہے حمزہ صاحب کے پاس تو اتنی جلدی نیب کو کیا ہے, جبکہ ان کا نام بھی ECL میں ڈالا گیا ہے. اور دوسری سائڈ پہ وہ آدمی کبھی بھی کوئی بھی وارنٹ ہو, کوئی بھی سمن ہو, کوئی پیغام ہو, کوئی انویسٹیگیشن ہو, انہوں نے ہمیشہ جوائن کیا ہے, کبھی وہ آگے پیچھے نہیں ہوئے. اور یہ پھر جان بوجھ کے پے در پہ قانون کی خلاف ورزی یا جان بوجھ کے جلد بازی جو ہے, اگر حمزہ صاحب ہائی کورٹ بھی جا چکے ہیں تو کیوں ہائی کورٹ کا حکم کا انتظار نہیں کرتے؟ نہیں تو بہت سارے لوگوں کی جہاں اگر وہ ریلیف نہیں ملتا تو لوگ کورٹ سے گرفتار ہو جاتے ہیں. اور یہ اس سے پہلے بھی خواجہ سعد رفیق صاحب کا بھی ہوا تو انہوں نے بڑے آرام سے گرفتاری بھی دے دی.
लेकिन क्या अपना हम कानूनी हक इस्तेमाल नहीं कर सकते? तलाल साहब, कानूनी हक की बात की है तो राना सनाउल्लाह साहब मौजूद हैं लाइन पर। बहुत शुक्रिया राना सनाउल्लाह साहब, आपने वक्त दिया। आपसे कानूनी पेचीदगियों के बारे में ही सवाल करना चाहेंगे। एक जानिब हमजा शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि उनके पास हाई कोर्ट का ऑर्डर मौजूद है, गिरफ्तारी नहीं हो सकती है, आपको पहले पेशगी इतला देनी पड़ेगी। लेकिन दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी मौजूद है नैब के पास कि पेशगी इतला की जरूरत नहीं है। ये कानूनी पेचीदगी के बारे में आपका क्या कॉमेंट है और ये क्या सिचुएशन है, क्या ये स्पेसिफिक केस है? राना सनाउल्लाह से भी राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे तो आपको बताएं कि सूरत हाल कुछ ऐसी है कि हमजा शहबाज को गिरफ्तार करने के लिए नैब की टीम जो है वो इस वक्त उनकी रिहाइशगाह के बाहर मौजूद है और छापा जो है वो कल भी मारा गया था गिरफ्तारी के लिए। तलाल चौधरी साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। सर, आपसे यही सवाल जो है मैं रिपीट करूंगी कि अगर कानूनी पेचीदगी है और दोनों ऑर्डर्स मौजूद हैं, तलाल चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद थे, उनसे राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। तो अबू सर, सूरत हाल कुछ ऐसी है कि टीम मौजूद है, रेजिस्टेंस भी हो रही है, कल भी हुई थी और आज भी रेजिस्टेंस के चांसेस हैं, लेकिन नैब की टीम बज़द है कि वो गिरफ्तारी अमल में लाएगी। जी बिल्कुल, इस वक्त सूरत हाल ये है कि कानून जो है वो हरकत में आएगा, नैब ने ऐसा कहा है और रेंजर्स भी वहाँ पर मौजूद हैं, पुलिस की भारी नफरी मौजूद है, पुलिस ऑफिसर्स वहाँ पर मौजूद हैं, नैब के ऑफिसर्स वहाँ पर मौजूद हैं। हमजा शहबाज को लेकर ही जाएंगे, ऐसा कहना है नैब की टीम का, चाहे रात बैठना पड़े, दिन बैठना पड़े, आज हमजा शहबाज को हम साथ लेकर ही जाएंगे। दरखास्त भी की हमजा शहबाज को कि बाहर आ जाएं और गिरफ्तारी दे दें डिप्टी डायरेक्टर चौधरी असगर ने, लेकिन हमजा शहबाज ने हाई कोर्ट में ये गिरफ्तारी चैलेंज कर दी है और उन्होंने ये इकदाम हाई कोर्ट में चैलेंज किया इस बिना पर कि पेशगी इतला दे मुझे 10 दिन पहले। लेकिन दूसरी जानिब मामला यह है कि सुप्रीम कोर्ट के 19 मार्च के ऑर्डर्स हैं कि ऐसा कोई भी पेशगी इतला जो है वो नहीं देना जरूरी। इसी पर बात करेंगे। राना सनाउल्लाह ने एक दफा फिर हमें ज्वाइन किया है। सर, बहुत शुक्रिया 24 न्यूज को वक्त देने का। सर, दोबारा क्वेश्चन रिपीट कर रही हूँ, कानूनी पेचीदगी है, हाई कोर्ट के ऑर्डर मौजूद है हमजा शहबाज शरीफ के पास कि 10 दिन पहले पेशगी इतला मिलनी चाहिए, मान लिया, लेकिन दूसरी जानिब नैब की टीम कह रही है कि सुप्रीम कोर्ट के जनरलाइज ऑर्डर हैं कि पेशगी इतला नहीं दी जाएगी, हम मौजूद है यहाँ पर। तो ये जो कानूनी कॉम्प्लिकेशन है इसके बारे में जरा बताएगा नाजरीन को। नहीं, देखिए, ये कानूनी कॉम्प्लिकेशन जो है ये बड़ी वाज़ेह है कि नैब सुप्रीम कोर्ट के जिस ऑर्डर का हवाला दे रही है उसमें नैब एक्ट की तशरीह की गई है कि नैब को या किसी भी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी को, किसी भी मुल्ज़िम को किसी भी वक्त बगैर इत्तला दिए जो है वो गिरफ्तार किया जा सकता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये तो नहीं कहा कि किसी भी स्पेसिफिक ऑर्डर में जो है वो हाई कोर्ट की जो रिट जुरिस्डिक्शन है आइन के आर्टिकल 199 के तहत वो खत्म हो गई है। हाई कोर्ट जो है वो तो अपना रिट जुरिस्डिक्शन के तहत किसी भी अदारे को, वो नैब हो, पुलिस हो, कोई और अदारा हो, FIA हो, उसे रोक सकती है। इस केस में स्पेसिफिकली जो है वो हमजा शहबाज शरीफ की पिटीशन पे और नैब के पेश होने पे हाई कोर्ट ने एक हुक्म किया, वो हुक्म इनफील्ड है, उसे हाई कोर्ट ने वापस नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट ने भी स्पेसिफिकली हाई कोर्ट के उस हुक्म को न तो कलअदम करार दिया है, न ही उस पिटीशन में नैब ने उस हुक्म को चैलेंज किया था जिसका ये हवाला दे रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब, कदा कलामी की माफी, एक ऑर्डर मौजूद है, आपने कहा कि उसको स्पेसिफिकली कलअदम करार नहीं दिया, तो ये जो ऑर्डर है सुप्रीम कोर्ट का ये हाई कोर्ट के ऑर्डर के बाद आया है, तो इसका मतलब है ये हाई कोर्ट का ऑर्डर बरकरार रहेगा? हाई कोर्ट का ऑर्डर उस वक्त तक बरकरार रहेगा जब तक या तो सुप्रीम कोर्ट स्पेसिफिकली इस ऑर्डर को जो है वो कलअदम करार दे या हाई कोर्ट इसको वापस। ये नहीं हो सकता कि आप एक जनरल जो है वो डेफिनेशन के तहत जो है वो हाई कोर्ट के सारे हुक्म जो है वो उड़ा दें। हाई कोर्ट के वो रिट जुरिस्डिक्शन में ये हक हासिल है कि वो किसी भी अदारे को किसी भी अमल से रोक सकता है या उसका हुक्म दे सकता है। सही। राणा साहब, अब सूरत हाल जो है कानूनी पेचीदगियाँ अपनी जानिब जो है वहाँ पर सूरत हाल खड़ी हो चुकी है, नैब की टीम बाहर है और वो ये डिप्टी डायरेक्टर साहब ने कह दिया है कि रात चाहे रुकना पड़े हम यहीं पर मौजूद हैं। तो किस तरह से डील करेंगे नून लीग के अंदर जो मुशावरत हो रही है, कैसे डील किया जाएगा इस तमाम सूरत हाल को? देखिए, वो नैब के डिप्टी डायरेक्टर जो है वो अपनी नौकरी से मजबूर है, उसने जो वहाँ पे बयान दिया है उसके बाद मैं नहीं समझता कि
وہ اب اس پوزیشن میں ہے کہ اسے نیب کے افیسر کے طور پہ جو ہے وہ سمجھا جائے. وہ تو بالکل جو ہے وہ عمران کی حکومت کا جو ہے وہ اعلی کار بن کے اس نے وہاں پہ سیاسی گفتگو کی ہے جو کہ انتہائی افسوسناک ہے. وہ ٹھیک ہے وہ بیٹھے رہیں, لیکن ہمارے پاس کیونکہ ہائی کورٹ کا آرڈر موجود ہے اور ہم نے ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کر دی ہے, اس لیے ہم اپنی لیگل پوزیشن کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہیں. صحیح. اس معاملے پر رانا صاحب آپ کیا کہیں گے کہ ایک طرف حمزہ شہباز شریف گرفتاری دینے سے انکاری ہیں, دوسری جانب نیب کی ٹیم بھی بضد ہے. ان کا موقف یہ ہے کہ چاہے رات تک رکنا پڑے آج ہی گرفتار کیا جائے گا. ایک طرف لاہور ہائی کورٹ کے آرڈرز, دوسری جانب سپریم کورٹ کے آرڈرز. پٹیشن جو ہے وہ پہلے سے ہی حمزہ شہباز شریف چیلنج کر چکے ہیں ہائی کورٹ میں. مزید کیا کیا قانونی آپشنز ہیں, کس طرح سے اس معاملے کو ڈیل کیا جائے گا لیگلی؟ قانونی آپشن یہی ہے کہ ہائی کورٹ میں پٹیشن جو ہے وہ ہم نے دائر کر دی ہے اور نیب جو ہے وہ ہائی کورٹ سے اوور اینڈ ابو نہیں ہے. ہائی کورٹ دونوں ایک اینڈ کے دلائل کو سن کے جو فیصلہ کرے گا اس کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے. یہی قانونی پوزیشن ہے, یہی پوزیشن ہم نے اختیار کی ہے. نیب کا موقف جو ہے وہ عمران کی انتقامی سوچ کے تحت جو ہے وہ غلط موقف اختیار کرنے کے مجبور ہے. ٹھیک ہے رانا ثناء اللہ صاحب, اس بات پہ بھی کامنٹ چاہوں گی کہ ڈپٹی ڈائریکٹر نے گفتگو کی ہے میڈیا پہ آ کر, نارملی ایسا نہیں ہوتا ہے. تو پہلے سے ہی نون لیگ اس بات کو واضح طور پہ کہہ رہی ہے کہ نیب جو ہے وہ سیاسی ہو چکی ہے. تو ان کی گفتگو کے بعد آپ کو کیا لگ رہا ہے, کیا یہ سیاسی انتقام ہے یا واقعی کوئی احتساب والا معاملہ چل رہا ہے؟ دیکھیے یہ تو اب ان کی گفتگو سے تو یہ بات ثابت ہوگی. اب اس کے بعد جو ہے وہ احتساب والی پوزیشن جو ہے وہ تو باقی نہیں رہتی جو انہوں نے گفتگو کی ہے. اب اس کے بعد انہوں نے کیا تفتیش کرنی ہے اور کیا احتساب کرنا ہے. صحیح. رانا صاحب, صورتحال جو ہے اس ٹائم پیچیدہ ہوتی جا رہی ہے نون لیگ کے لیے بھی اور ساتھ ساتھ نیب کے لیے بھی. آپ کیا سجیسٹ کریں گے اس وقت اپنی پارٹی کو, کیا تصادم کی طرف جانا چاہیے یا پھر گرفتاری دے دینی چاہیے, کیونکہ نیب یا پھر سپریم کورٹ کے آرڈرز یا پھر جو اس وقت قانونی راستہ ہے وہ زیادہ آپشنز ہیں نہیں اس ٹائم؟ دیکھیں اس میں جو ہے یہ معاملہ ہائی کورٹ میں جو ہے وہ دائر کر دی گئی ہے اور نیب کو ہائی کورٹ کے حکم کے تحت جو ہے کی بات کو آگے بڑھانا چاہیے. انہیں یہ بالکل حقیقی فیصلہ کے لیے جو ہے وہ کسی منتقل مزاج ایسے انسان کو اس ملکی پر کسی بھی ملکی پر مسلط ہو گیا ہے, اس کی انتقامی ذہنیت کو جو ہے وہ آگے بڑھانے کے لیے اپنا کندھا استعمال کرے. صحیح. بہت شکریہ رانا ثناء اللہ صاحب, آپ نے 24 نیوز سے خصوصی گفتگو کی. اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں آج پھر سے نیب کی جانب سے کوشش کی گئی ہے 96H ماڈل ٹاؤن میں حمزہ شہباز شریف کی رہائش گاہ پر چھاپا مارا گیا. نیب کی ٹیم حمزہ شہباز شریف کو گرفتار کرنا چاہتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ آج یہ چھاپا مارا گیا اور مزید آپ کو بتائیں کہ رینجرز کو بھی طلب کیا گیا ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی رہائش گاہ 96 ماڈل ٹاؤن کے باہر موجود ہیں. جی بالکل, تمام صورتحال اور یہ آپ کے سامنے صورتحال ہے. کارکنان بھی بڑی تعداد میں پہنچ چکے ہیں اور نیب کی ٹیم موجود ہے اور آج گھر کے باہر ہی موجود ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر یہ درخواست کی جا رہی ہے حمزہ شہباز کو کہ وہ باہر آ جائیں اور پولیس ٹیم بھی وہاں پر موجود ہے کسی بھی تصادم کو ڈیل کرنے کے لیے. اس وقت آپ کو بتائیں گے تمام صورتحال, جبکہ ڈپٹی ڈائریکٹر چودھری اصغر نے اب سے کچھ دیر پہلے جب میڈیا سے بات کی ان کا کیا کہنا تھا, ایک دفعہ پھر آپ کو دکھاتے ہیں. اپنی گرفتاری دینے سے کیسے بھاگ رہے ہیں اور سر جب آپ نے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی اندر سے کوئی جواب؟ ہمیں بالکل نہ اندر جانے دیا جا رہا ہے, نہ کوئی ہم سے رابطہ کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اور نہ ہی کوئی گیٹ کھول رہا ہے. آپ کائنڈلی ہماری ہیلپ کریں, آپ ان سے پوچھ لیں اگر دروازہ کھولتے ہیں. میں اکیلا ہوں, دیکھ لیں میں نے آتا ہوں, میرے پاس کوئی بندوق نہیں ہے, میں دہشت گرد نہیں ہوں. میں حمزہ بھائی کو ایک لیگل آرڈر ایکسیکیوٹ کرنے کے آپ چائے پی کر چلے گئے, آج کس وجہ سے گرفتار کرنے آ رہے ہیں؟ ان پہ الزامات تو بہت زیادہ ہیں, بہت زیادہ الزامات ہیں, لمبی سیریز ہے. اس وقت چوری صاحب کل آپ پاکستان کا خون پسینے کے غریبوں کی عوام اور جتنا پیسہ باہر گیا ہے, ٹھیک ہے, جتنا بھی پاکستان سے باہر گیا, منی لانڈرنگ کا اس کیس کے اندر اور اثاثہ جات دیکھیں, پاکستان آگے نہیں بڑھ رہا. کون آگے بڑھ رہے ہیں آپ؟ ملک کے خلاف جو
علامہ اقبال صاحب نے دیکھا تھا, جو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے جو محنت کی, ہمارے بزرگوں نے سیاست سر سید احمد خان سے لے کے ابھی تک جو عزت, وہ ان کے خواب اتنے سستے نہیں تھے. سر ہمارے یہاں ان کے خواب اتنے سستے نہیں ہیں. وہ گرفتاری نہیں دے بن جائے نشیمن تو کوئی آگ لگا. اگر وہ گرفتاری صاحب آپ گھر سے باہر تشریف لے کے آئے. آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں 24 نیوز کی سکرین پر. کارکنان مسلم لیگ نون کے یہاں پر موجود ہیں اور پولیس کے ساتھ جھگڑا شروع ہو چکا ہے. ہاتھا پائی تک بات پہنچ گئی ہے. ریزسٹنس کی وجہ سے پولیس اہلکاروں کے ساتھ جھگڑا شروع ہوا ہے نون کارکنان کا, کیونکہ اس وقت حمزہ شہباز کی گرفتاری کے پیش نظر نون لیگ کے کارکنان کی بڑی تعداد ماڈل ٹاؤن میں واقع رہائش گاہ کے باہر موجود ہے اور مسلسل نیب کی ٹیم کے ساتھ ساتھ فورسز کو بھی ریزسٹ کیا جا کہ وہ اندر جا کے گرفتاری عمل میں نہ لائیں. تو یہ صورتحال ہے ابو ذر کہ پولیس بھی ریزسٹ کر رہی ہے اور کارکنان بھی ریزسٹ کر رہے ہیں. جی بالکل, پولیس جو ہے اس وقت کارکنان کو پیچھے دھکیل رہی ہے, کیونکہ کارکنان اب جیسے 2 گھنٹے سے زائد کا وقت ہو چکا ہے اور جیسے معلوم ہوا کارکنان کو کہ بڑی تعداد میں اب وہ پہنچنا بھی شروع ہو گئے. نیب کی ٹیم بھی باہر موجود ہے. نعرے بازی کا سامنا ہے نیب کی ٹیم کو اور ساتھ ساتھ پولیس اہلکار, پولیس ٹیم اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر فورسز وہاں پر موجود ہیں. دیکھنا یہ ہوگا کہ اب یہ صورتحال کس جانب بڑھتی ہے اور یہ کارکنان, خواتین کارکنان بھی نعرے بازی کر رہی ہیں. بڑی تعداد میں اس وقت کارکنان پہنچ گئے ہیں کیونکہ 2 گھنٹے ہو چکے ہیں اور اتنے وقت میں پہنچ گئے اور وہاں پر اس وقت احتجاج بھی شروع کر دیا. نیب کی ٹیم باہر ہی موجود ہے اور اندر نہیں گئی اب تک, اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا حمزہ شہباز آج گرفتاری دیں گے یا نہیں. لیکن حمزہ شہباز نے چونکہ قانونی راستہ اختیار کیا, ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے, تو وہ تیار نہیں ہے آج گرفتاری دینے کے لیے. ان کے وکیل عطا تارن نے بھی ایسا کہا کہ ہم گرفتاری نہیں دیں گے, لیکن نیب کے ڈپٹی ڈائریکٹر چودھری اصغر نے کہا کہ ہم گرفتار کریں گے. صورتحال پیچیدہ ہے. جی بالکل, مناظر بھی آپ اس وقت 24 نیوز کی سکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں. جب یہ معاملات پیش آئے, آپ کو بتاتے چلیں یہ صورتحال رینجرز کو بھی طلب کر لیا گیا ہے. رینجرز اہلکار پہنچ چکے ہیں. پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ نیب کی ٹیم نے آج بھی چھاپا مارا اور اب صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے حمزہ شہباز شریف کو گرفتار کرنے کے لیے رینجرز کو بھی طلب کیا گیا ہے. صورتحال ایسی ہے کہ یہاں پر مسلم لیگ نون کے کارکنان بڑی تعداد میں پہنچنا شروع ہو چکے ہیں اور نہ صرف مرد بلکہ خواتین بھی یہاں پر موجود ہیں اور ان کارکنان اور پولیس کے مابین تصادم بھی ہوا. پولیس کی جانب سے ان پر ہاتھا پائی بھی کی گئی, لیکن یہ کارکنان یہاں پر موجود ہیں, بضد ہیں اور ان کا موقف یہ ہے کہ حمزہ شہباز شریف کی گرفتاری حکومت کی نااہلی ہے, ہم یہ گرفتاری نہیں ہونے دیں گے. حکومت مخالف یہ کارکنان نعرے بھی لگا رہے ہیں. آج کی صورتحال, آج پھر سے نیب کی ٹیم ایک بار پھر پہنچی ماڈل ٹاؤن میں اور حمزہ شہباز شریف کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں. موقف یہ ہے کہ اریسٹ وارنٹ بھی ہے اس ٹیم کے پاس, لیکن حمزہ شہباز شریف گرفتاری نہیں دینا چاہتے. ان کے پاس ہائی کورٹ کے موجود ہے. دیکھنا یہ ہے کہ صورتحال کس جانب جاتی ہے. آج حمزہ شہباز شریف کی گرفتاری عمل میں لائی جاتی ہے یا نہیں, لیکن نیب کی ٹیم بضد ہے کہ اگر آج یہاں رات تک بھی رکنا پڑا تو رکیں گے, لیکن حمزہ شہباز شریف کو گرفتار کریں گے. واضح رہے حمزہ شہباز شریف پر منی لانڈرنگ اور آمدن سے زائد اثاثہ جات کا کیس ہے. نیب کی ٹیم انہیں شامل تفتیش کرنا چاہتی ہے اور اب دیکھنا یہ ہے کہ صورتحال آگے کس طرح بڑھتی ہے. جی ہاں بالکل, اور متعدد کیسز میں اثاثہ جات کیس میں حمزہ شہباز نیب کی ٹیم کے روبرو پیش ہوتے رہے ہیں. یہ موقف اپنایا گیا ہے نون لیگ کی جانب سے, اور انہوں نے کہا ہے جب پیشیاں ہو رہی تھی, حمزہ شہباز آ رہے ہیں سوال و جواب کے لیے, تو پھر گرفتاری کیوں کی جا رہی ہے. جبکہ دوسری جانب نیب کی جانب سے یہ موقف سامنے آیا ہے کہ حمزہ شہباز آخری پیشی پر مطمئن نہیں کر سکے ہیں اور وارنٹ جو ہے وہ جاری ہو چکے ہیں گرفتاری کے. کل کچھ سچویشن ایسی تھی کہ کل نیب کی ٹیم جب پہنچی اور جب انہوں نے گرفتاری کی کوشش کی تو تب بھی ریزسٹنس کا سامنا تھا. متعدد کارکنان نون لیگ کے وہاں پر موجود تھے, گھر کے باہر بھی اور رہائش گاہ کے اندر بھی, اور ایسے میں تصادم بھی ہوا. علی رامے ہمارے نمائندے اس وقت رہائش گاہ کے باہر موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. علی رامے, ہم مناظر دیکھ سکتے ہیں, ریزسٹنس کافی زیادہ ہے. نیب کی ٹیم کی اسٹریٹجی کیا ہے اور نون لیگ کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ جی دیکھیے, پہلے تو نون لیگ کے کارکنان کو حمزہ شہباز کے گھر کی طرف آنے نہیں دیا جا رہا تھا, لیکن جب تعداد آہستہ سے بڑھتی گئی تو وہ پولیس کی جو ایک لائن مقرر کی گئی تھی حد, اس کو بھی کراس کر کے حمزہ شہباز کے گھر کے باہر موجود ہیں اور وہاں پر نعرے لگانا شروع کر دیے. لیکن اس سے لگتا ہے کہ اب یہاں پر کوئی ریزسٹنس ضرور پیدا کی جائے گی کارکنان کی طرف سے اور نیب ٹیم کے درمیان. لیکن اس کے لیے اب ذرائع نے بتایا کہ نیب ٹیم کو کام کی طرف سے رینجر کو باقاعدہ ان سے مدد لے لی گئی ہے کہ وہ رینجرز ان کی مدد کرے. تو اس پر کیونکہ پولیس کی طرف سے یہ دیکھا گیا کہ ان کی طرف سے انکار کیا گیا کہ وہ دیوار پھلان کر اس کا اندر داخل نہیں ہوں گے, اس کے لیے نیب کو کوئی اور طریقہ کار استعمال جو ہے وہ کرنا ہوگا.
तो उस पर अब नैब की टीम जो है वो बिल्कुल गेट के बाहर मौजूद है, हमजा शहबाज के घर के बाहर, और वो भी इंतजार करें कि जैसे ही रेंजर आए तो इस घर की दीवार फैलान के हमजा शहबाज को अंदर से निकाल के उनको गिरफ्तार करके आज नैब हेडक्वार्टर लाहौर में पहुंचाया जाए। तो इस पर आप नैब के जो डिप्टी डायरेक्टर है उन्होंने आज गुफ्तगू भी की मीडिया से, तो उनका सिर्फ इतना मौक़िफ़ था कि वो आज हमजा शहबाज को गिरफ्तार जरूर करेंगे और गिरफ्तार करके लेके जाएंगे। अब चाहे जो भी हो, तो उनके पास कानूनी रास्ता है, उनके पास ऑर्डर है, वारंट है उनके पास हमजा शहबाज के, तो जो भी तरीकाकार होगा कानूनी वो उसको अख्तियार करते हुए हमजा शहबाज को गिरफ्तार जरूर करेंगे। तो उनसे पूछा गया कि आया क्या चार दीवारी जो है उसको कमाल किया जाएगा, दीवार फैलान के अंदर जाया जाएगा। तो उन्होंने कहा कि इसके लिए उन्होंने सीढ़ियां मंगवा ली हैं और सीढ़ियों से ही उनके जो नैब की टीम के लोग हैं वो अंदर जाएंगे और हमजा शहबाज को गिरफ्तार करेंगे। लेकिन उस पर अब भी ये मुनाज़र आप देख रहे हैं कि जैसे कि कारकुनान मौजूद हैं, लेकिन अब यहाँ पर मुश्किल होती जा रही है कि कारकुनान की बड़ी तादाद यहाँ पर अब हमजा शहबाज के घर के बाहर मौजूद है और वो रुकावट जरूर बनेंगे जब ये सीढ़ी लगाने की कोशिश करेंगे। उसी दरमियान पुलिस के साथ कारकुनान की झड़प जो हो सकती है। उसी से निपटने के लिए अब तो नेक्स्ट की तरफ से रेंजर्स को तलब किया गया है कि रेंजर्स इसका मतलब है रेंजर्स के आने का इंतजार किया जा रहा है ताकि रेंजर्स आए, पुलिस कारकुनान को हटाए और फिर वारंट के साथ अंदर जाया जाए। बिल्कुल ऐसी बात यह है क्योंकि पुलिस अब पहले तो उन्होंने नाकों पर मुख्तलिफ जगह पर जो हद मुकर रखी गई थी वहां पर कारकुनान को रोक के रखा, लेकिन पुलिस की बर्दाश्त से बाहर हो गया। वो कारकुनान जो वो जज्बाती थे तो वो अंदर क्रॉस की वो लाइन क्रॉस की और वो अंदर दाखिल हुए। अब हम 10 बात के घर के बाहर मौजूद हैं, लेकिन अब इस सूरत से निपटने के लिए रेंजर्स की मदद दी जाएगी कि रेंजर्स जो है वो तमाम जिस तरह से आप बताया कि रेंजर्स की मदद भी दी जानी है, इसके साथ साथ वहाँ पर कारकुनान बड़ी तादाद में पहुँच चुके हैं और रेंजर्स के आप ये गाड़ियां भी देख सकते हैं वहाँ पर मौजूद हैं। हम अपने नाज़रीन को दिखा रहे हैं 2 घंटे से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है, तो फिर ये तसादुम की सूरत हाल बनती जा रही है। इसको हैंडल एक दफ़ा फिर सही तरीके से नहीं किया जा रहा सिचुएशन को। देखिए, सिचुएशन को हैंडल करने के लिए पहले तो पुलिस की फायरिंग अपनी यहाँ पर मौजूद, लेकिन जैसे ही कारकुनान को इत्तला मिली या उनके कायदीन की तरफ से इत्तला दी गई कि हमजा शहबाज के घर के बाहर पहुंचे, तो तब उनके कारकुनान पहुंचना शुरू हुए। तो पुलिस की तरफ से बहुत ज्यादा हद मुकर्रर की गई थी कि जो चारों तरह से सिक्योरिटी लगा दी गई कि कारकुनान का दाखिल होने नहीं दिया जाएगा, लेकिन उसके बावजूद कारकुनान अंदर पहुंचे। अब जराये ने बताया कि नैब निजाम की तरफ से रेंजर से मदद ली गई है कि रेंजर आके कंट्रोल संभालेगी, तो उसके बाद हमजा शहबाज को गिरफ्तार करने के लिए नैब वो अगला हमारे साथ। लेकिन अभी तसादुम की सूरत हाल देखने में आ रही है रिहाइशगाह के बाहर। अली रामे, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि हमजा शहबाज शरीफ तो अंदर ही मौजूद हैं, अहले खाना में से कौन कौन अंदर मौजूद है और क्या कोई पार्टी रहनुमा भी इस वक्त रिहाइशगाह के अंदर मौजूद है? देखिए, अभी तक फिलहाल यही की जा रही कि हमजा शहबाज अंदर मौजूद है। जैसा कि नैब के डिप्टी डायरेक्टर उन्होंने कहा कि हमजा शहबाज इस वक्त बेसमेंट के अंदर मौजूद है, यानी कि उनको ये भी इत्तला है कि हमजा शहबाज अंदर मौजूद है। अगर हमजा शहबाज अंदर मौजूद ना होते तो नैब की टीम अब तक चली जाती, लेकिन हमजा शहबाज अंदर मौजूद है। लेकिन सीनियर पार्टी रहनुमा मौजूद है, अभी तक तस्दीक नहीं की जा सकती के अंदर कौन कौन है, लेकिन हमजा शहबाज मौजूद हैं। तो डिप्टी डायरेक्टर जो मोहम्मद सगीर उन्होंने भी यही कहा कि उनके पास मुकम्मल इत्तला है और इत्तला मिलते ही वो फौरी तौर पर यहाँ पर पहुंचे थे। और उसके बाद अब उन्होंने खास तौर पर हमजा शहबाज को एक तनकीद का भी उनको निशाना बनाया, उनको वार्निंग भी दी कि वो इस तरह का रवैया अख्तियार ना करें। उनके पास कानूनी चारागोई है, वो कानूनी चारागोई का इस्तेमाल करते हुए हमजा शहबाज को गिरफ्तार करके जरूर लेके जाएंगे। लेकिन इसके लिए अगर कोई भी रुकावट उनके रास्ते में डाली गई तो जो भी कानून के तहत उनको कार्रवाई करना पड़ी वो उनके कारकुनान के खिलाफ या उनके खिलाफ कार्रवाई जरूर करेंगे। लेकिन आज हमजा शहबाज की गिरफ्तारी जरूरी है, चाहे वो आज रात क्यों ना हो जाए, 24 घंटे क्यों ना गुजर जाए, हमजा शहबाज को आज यहाँ से गिरफ्तार करके ही ले जाया जाएगा। तो उनसे पूछा गया कि आपके पास इत्तला है कि हमजा शहबाज अंदर मौजूद है, तो डिप्टी डायरेक्टर नैब ने कहा कि उनके पास मुकम्मल इत्तला मौजूद है कि हमजा शहबाज अंदर मौजूद हैं और वो बेसमेंट में बैठे हुए हैं, लेकिन वो अब ये जरूरत नहीं दिखा रहे कि वो बाहर आए और अपनी गिरफ्तारी दे, लेकिन वो आज उनको गिरफ्तार करके लेके जाएंगे। ठीक है, क्लाइमैक्स चल रहा है अली रामे इस वक्त, तो क्योंकि कारकुनान भी मौजूद हैं और रेंजर्स भी आ चुके हैं, तो माकूल तादाद है रेंजर्स की इतनी कि काबू में आ जाएंगे कारकुनान, या फिर ये तवक्को की जा सकती है कि मजीद कारकुनान की तादाद बढ़ेगी? ये देखें, जब भी रेंजर्स को कॉल की जाती है तो रेंजर्स की तादाद तो नहीं देखा जाता, जो रेंजर्स का खुद एक जगह पे होना वो सबसे बड़ा मैसेज होता है कि अब कोई रुकावट नहीं सामने आएगी। अगर कोई भी उनके रास्ते में रुकावट डालेगा तो उसको रेंजर्स जब अपने कानून के मुताबिक उन कारकुनान के खिलाफ, उन लोगों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई कर सकती है।
लेकिन होपफुली जब रेंजर यहाँ पर हमजा शहबाज की गिरफ्तारी के लिए नैब टीम के हमरा होगी तो वहाँ पर कारकुनान जो है वो उनके रास्ते में रुकावट नहीं डालेंगे। तो अभी तक सूरत हाल यही है कि कारकुनान की बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है और वो रुकावट बन चुके हैं। गेट के बाहर उन्होंने अपना दावा बोल दिया और गेट के बाहर ही वो खड़े और नैब के खिलाफ जो है वो चीजों पर नारेबाजी की जा रही है कि नैब के इसके काले कानून को वो नहीं मानते और न ही वो हमजा शहबाज की गिरफ्तारी आज होने देंगे। लेकिन नैब के हुकाम ने आज वाज़ह तौर पर अपने मीडिया में भी खास तौर पर उन्होंने गुफ्तगू करते हुए बयान दिया कि उनको जो अहकामात हैं, जो उनके पास वारंट हैं हमजा शहबाज के, वो हर सूरत हाल में, हर सूरत में हमजा शहबाज को गिरफ्तार करके लेके जाएंगे, चाहे उनको आज यहाँ पे बात क्यों न रुकना पड़ा। इसके लिए उन्होंने अब सीढ़ियाँ वो भी मंगवा ली। ये तमाम सूरत हाल जो है इस वक्त इंतहाई पेचीदा है। राना सनाउल्लाह से बात हो रही थी अब से कुछ देर पहले, उन्होंने कहा कि हमजा शहबाज के बारे से स्पेसिफिक ऑर्डर्स हैं हाई कोर्ट के, तो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ भी जाए लेकिन वो सुपरसीड इसलिए नहीं करता क्योंकि वो हाई कोर्ट के स्पेसिफिक ऑर्डर हैं हमजा शहबाज को लेकर। तो फिर कानूनी रास्ता क्या निकालेगी नैब की टीम? ये कोई जो है इस तरह से तो नहीं हो सकता कि वो चले जाएं और लेकर आ जाएं, क्योंकि हमजा शहबाज के पास भी कानूनी रास्ता है, हाई कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, तो फिर मामला जो है वो पेचीदा है। बिल्कुल, मामला जरूर पेचीदा है। इसी हवाले से ही नैब के हुकाम से सवाल पूछा गया कि उनके पास हाई कोर्ट का ऑर्डर है और वो किस तरह इस ऑर्डर को या हाई कोर्ट के अहकाम को बहाल करते हुए हमजा शहबाज की गिरफ्तारी करेंगे। लेकिन उन्होंने कहा कि उनके पास सुप्रीम कोर्ट तो पाकिस्तान के अहकाम हैं, उनकी तरफ से जो ऑर्डर दिए गए हैं उनकी मंजूरी के बाद उनके पास जो एक लेटर है उस पर वो गिरफ्तार कर सकते हैं। इस पर बार बार उनसे सवाल पूछा गया लेकिन उन्होंने कोई कानूनी जवाब जो है उस पर नहीं दिया। उन्होंने सिर्फ इतना कहा था कि वो अपनी कानूनी चालाकी को इस्तेमाल करते हुए ही यहाँ पर मौजूद हैं और वो कानून को मद्देनजर रखते हुए हमजा शहबाज की गिरफ्तारी करेंगे। जो एक किसी भी लीडर को गिरफ्तार करने के लिए उनके पास हक है, अख्तियारात हैं, वो जरूर इस्तेमाल करेंगे, चाहे उसके लिए कोई भी। लेकिन रुकावट आज नैब जो है वो दूर करेगी और उसके बावजूद नैब जो है हमजा शहबाज को गिरफ्तार करके लेके जाएगी। तो नैब हुकाम की तरफ से इनकार कर देंगे कि वो किसी के अहकाम को नहीं मानते, उनके पास सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर हैं, उनके अलावा हुकाम ने जो उनको अहकाम दिए हैं वो उसको मद्देनजर रखते हुए आज हमजा शहबाज को गिरफ्तार करेंगे। ठीक है अली रामे, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। मनाज़र आप इस वक्त 24 न्यूज़ की स्क्रीन पर मुलाहिजा कर सकते हैं। 96H मॉडल टाउन के बाहर के ये मनाज़र हैं जहां पर मुस्लिम लीग नून के कारकुनान भी बड़ी तादाद में मौजूद हैं। इन कारकुनान में मर्द और ख़वातीन मौजूद हैं। हुकूमत मुखालिफ नारे भी लगाए जा रहे हैं, रेजिस्टेंस भी की जा रही है। दूसरी जानिब देखा जाए तो पुलिस एहलकार भी यहाँ पर मौजूद है, नैब की टीम यहाँ पर मौजूद है जो कि हमजा शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करना चाहती है। डेप्यूटी डायरेक्टर नैब का इस हवाले से ये कहना है कि हमजा शहबाज शरीफ अंदर ही मौजूद हैं और आज कुछ भी हो जाए, रात तक भी इंतजार करना पड़े, उनको गिरफ्तार लाजमी किया जाएगा क्योंकि नैब की टीम के पास सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स मौजूद हैं। हमजा शहबाज शरीफ के पास लाहौर हाई कोर्ट का स्टे ऑर्डर मौजूद है और वो गिरफ्तारी देने से इनकारी है। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के कारकुनान यहाँ पर पहुंचना शुरू हो चुके हैं, धरना दिया हुआ है, यहाँ पर मौजूद हैं और पुलिस के साथ यहाँ पर तसादुम हुआ, हाथापाई की सूरत हाल भी देखने में आई। अब देखना यह है कि आज हमजा शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी अमल में लाई जाती है या नहीं। जी हाँ बिल्कुल, मैं नैब के साथ नहीं जाऊंगा। हमजा शहबाज बज़द है, इंकारी हैं और उनके पास लीगल रास्ता भी मौजूद है और उन्होंने कहा है कि जी उनके पास ऑर्डर मौजूद है हाई कोर्ट के, तो उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। लेकिन नैब की टीम भी तैयार है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर भी उनके साथ मौजूद हैं। उन्होंने कहा है कि जी सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं हम उस पर अमल दरामद करेंगे और इसी को मद्देनजर रखते हुए, इसी के पेश नज़र उन्होंने रेंजर्स को भी तलब कर लिया है क्योंकि कारकुनान की जो तादाद है वो दिन ब दिन हमने देखा है, कल भी ऐसा हुआ था और लम्हा ब लम्हा बढ़ती जा रही है। अब चूंकि 2 घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है तो जो पहले 2 घंटे पहले तादाद थी अब उससे काफी ज्यादा तादाद कारकुनान की हो चुकी है और रेजिस्टेंस मुसलसल है, कल भी थी आज भी है। अली रामे हमारे साथ मौजूद हैं। अली रामे, अब तो रेंजर्स भी आ गए हैं और अब जो है वारंट भी मौजूद है नैब के पास, तो अगला लाहे अमल क्या होने वाला है? बिल्कुल, लाहे अमल यही होगा कि अब रेंजर्स के हुकाम की मदद से ही हम जो हमजा शहबाज हैं उनके घर के अंदर दाखिल हो जाएगा तो उनको गिरफ्तार किया जाएगा। लेकिन जैसे कि आपने पहले भी बात की कि नून लीग के कारकुनान की तरफ से बहुत ज्यादा रुकावट जो है वो की जा रही है, तो बिल्कुल ऐसी ही सूरत हाल है। कई ऐसे मुकाम है जहाँ पर कारकुनान को अंदर दाखिल नहीं होने दिया जा रहा, वहाँ पर उनको जबरदस्त किया जा रहा है पुलिस की तरफ से भी और पुलिस और कारकुनान के दरमियान झड़प जो है वो भी हो रही है। तो लेकिन उसके बावजूद कुछ कारकुनान है वो हमजा शहबाज के घर के बाहर आ चुके हैं
تو वहाँ पर उनके नैब के खिलाफ जो है वो नारेबाजी की जा रही है, लेकिन नैब की टीम अभी तक अपनी गाड़ियों में ही मौजूद है। शायद वो वेट कर रहे हैं कि जैसे ही रेंजर्स के जवान यहाँ पर यहाँ पर पहुँचेंगे अपनी पूरी टीम के साथ, तो उनकी मदद से ही इससे चार दीवारी से हमजा शहबाज को आज निकाला जाएगा। तो यही स्ट्रेटजी अपनाई जा रही है कि कोई अलग कोई क्यादत है वो आए और जो जोर करे ताकि जो कारकुनान की एक रेजिस्टेंस है उसको जोर करके हमजा शहबाज को आज गिरफ्तार किया जाए। लेकिन इसके अंदर रुकावट सिर्फ यही बन चुकी है कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट के अहकाम और एक तरफ अदालत के अहकाम। तो अदालत लाहौर हाई कोर्ट के अहकाम पर अब के जो वकील हैं वो ये रुकावट आ रहे हैं उनकी, तो उनके पास जो ऑर्डर है अब नैब जो है वो हमजा शहबाज को गिरफ्तार नहीं कर सकती, लेकिन जो नैब की टीम है उनके पास कोर्ट कर रहे हैं, उनका कहना है कि उनके पास वारंट गिरफ्तारी है, लेकिन वो इस पर नहीं सकते, वो हमजा। सही है, हमें अपडेट करने का बहुत शुक्रिया आपका। तो सूरत हाल कुछ ऐसी है कि रेजिस्टेंस का सामना है, अभी तक गिरफ्तारी अमल में नहीं आई है। नाज़रीन, इस बारे में भी आपको लम्हा बलम्हा 24 न्यूज़ अपडेट करता रहेगा।